वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। जी प्यारे बच्चों, कल का सबक याद है? माशा अल्लाह, सबका सबक याद है। तो हम आगे सबक पढ़ें? शाबाश। तो तवज्जो करें बोर्ड की तरफ, हम आगे सबक पढ़ते हैं। फ पेश, फ पेश, फ पेश, फू। सब मिलकर पढ़ें। फ पेश, फू, फू। रो पेश, रो पेश, मिलाए, फुरू, फुरू, फुरू। शाबाश। शीन दो ज़ेर, मिलाए, फुरूशिन, फुरूशिन, फुरूशिन। शाबाश। प्यारे बच्चों, बोर्ड की तरफ तवज्जो करें। हमज़ा पेश, हमज़ा पेश, उ। काफ पेश, कु, कु। काफ पेश, मिलाए, उकु, उकु, उकु। लाम दो ज़ेर, मिलाए, उकुलिन, उकुलिन। शाबाश। प्यारे बच्चों, बोर्ड की तरफ तवज्जो करें। फाज़िद, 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 फी, फी। हमज़ा ज़बर, हमज़ा ज़बर, मिलाए, फ़ीआ, फ़ीआ। ता दो ज़ेर, मिलाए, फ़ीआतिन, फ़ीआतिन, फ़ीआतिन। शाबाश। सीन ज़बर, सीन ज़बर, स। फ़ा ज़बर, मिलाए, सफ़ा, सफ़ा। रा ज़बर, मिलाए, सफ़रा, सफ़रा। ता दो ज़ेर, मिलाए, सफ़रतिन, सफ़रतिन। शाबाश। प्यारे बच्चों, बोर्ड की तरफ तवज्जो करें। रा ज़बर, रा ज़बर, रा ज़बर, रा। क़ाफ ज़बर, मिलाए, राक़ा, राक़ा। बा ज़बर, मिलाए, राक़बा, राक़बा। ता दो ज़ेर, मिलाए, रक़बतिन,
رقبة رقبة शाबाश। प्यारे बच्चों बोर्ड की तरफ तवज्जो करें। शीन ज़बर शीन ज़बर श जीम ज़बर मिलाए शजा शजा را ज़बर मिलाए शजरा شجرة تهدو زر ملاي شجرة شجرة आज हमारा सबक इतना है, इसको खूब याद करना है। लेकिन इससे पहले मैं एक मरतबा कारी मोहम्मद आसिफ को कहूँगा कि वो आपको सबक दिलवाए। बाज़िर को नहीं खींचना है। बाज़िर बाज़िर दाल ज़बर मिलाए मीम दो ज़िर मिलाए दाल بدم ذال زبر كاف زبر ملاي را अब भी ये रवा करें, दो हरफ आप जोड़ के तो उसका आप रवा करें। ذال زبر كاف زبر ملاي ذاك را دو زر ملاي ذكر قاف زبر دال زبر ملاي قاد را دو زر ملاي قدر عين زبر ميم زبر ملاي عام لام دو زر ملاي عمل عين زبر سين زبر ملاي عسى لام دو زر ملاي عسل نون پیش سين پیش ملاي نوسو كاف دو زر ملاي نسوك ضا پیش فا پیش ملاي ظفو را دو زر ملاي ظفور را پیش سين پیش ملاي رسو لام دو زر ملاي رسول فا پیش را پیش ملاي فرو شين دو زر ملاي فروش همزة پیش کاف پیش
بلاء أكو لام دو زر ملاء أكل فازر همزة زبر ملاء فئة تا دو زر فئة ملاء فئات سين زبر فا زبر ملاء سفا را زبر ملاء سفر تا دو زر ملاء سفرات را زبر قاف زبر ملاء راقا با زبر ملاء رقابة تا دو زر ملاء رقابات شين زبر جيم زبر ملاء شجع را زبر ملاء شجر تا دو زر ملاء شجرات एक मर्तबा रवा पढ़ाएं इब्तिदा से بدام ذكر قدر عمل عسل نسك ظفور رسل فرش أكل فئات سفرات رقبات شجرات شجرات आप आ जाए बेटा बरकतुल्लाह आप आ जाए आप पढ़ाएं एक मर्तबा जोड़ कर बाज़ेर दाल ज़बर मिलाए मीम दो रवा पढ़ी बीदा बीदा मीम दो ज़ेर बीदा मिन इसको कहें कि मिलाएं मिलाए बीदा मिन दाल ज़बर काफ ज़बर मिलाए ज़का रा दो ज़ेर रवा को खींचना नहीं है रा दो ज़ेर मिलाए ذكرٍ قاف زبر دال زبر ملاء قادة را دو زر ملاء قادر عين زبر ميم زبر عم ملاء عم لام دو زر عم ملاء عمل عين زبر سين زبر ملاء
عسى لام دو زیر ملائے عسل نون پیش سین پیش ملائے نوسو کاف دو زیر ملائے نوسوکن واد پیش बस क्या है भाई देखो कौन सा हरफ है ये वो वोद पढ़ रहे हैं इसको वاد پیش वोद है यार भाई आप बताएं वो वो पेश देखो भाई क्या है वो پیش فا پیش पेश पेश فا پیش ملائے ظوفو را دو زیر ملائے ظفور را پیش سین پیش ملائے روسو لام دو زیر ملائے رسول فا پیش را پیش ملائے فورو شین دو زیر ملائے فروشین حمزہ پیش کاف پیش ملائے कैफ पेश क्या बच्चे क्यों करें क्यों नहीं है कैफ पेश कु जी भाई मिलाए ला उकु लाम दो जेर मिलाए उकुलिन फाजिर हमजा जबर मिलाए फिआ ता दो जेर मिलाए फिआतिन सीन जबर फा जबर मिलाए सफा را زبر ملائے سفر تا دو زیر ملائے سفرات را زبر قاف زبر ملائے راقا با زبر ملائے راقبہ تا دو زیر ملائے رقبت شین زبر جیم زبر ملائے شجا را زبر ملائے شجرہ تا دو زیر ملائے شجرات بدم ذكر ذكر قدر عمل عسل نسك ظفر رسل
फुरुशिन उकुलिन फिअतिन सफरतिन रक़बतिन शजरतिन शाबाश भाई माशाल्लाह। आपको समझाया है कि हमने तख्ती नंबर 1 में पहली तख्ती में हमने जिन हरूफ को पढ़ा है जो खींचने वाले हरूफ हैं तो हम उनको वो जोड़ करते वक़्त भी हमें उन्हें खींचना है और जिसको नहीं खींचना है नहीं खींचेंगे। तो ये बात आपने याद रखनी है, ठीक है। जैसे हमने क़ाफ़ उधर हमने खींचने वाले हरूफ में पढ़ा था और रॉ ये नहीं खींचना है, तो बच्चे कुछ खींच रहे हैं तो इस बात का ख्याल रखें, ठीक है भाई। जैसे सीन ये खींचने वाला है, आइन इसको खींच कर पढ़ते हैं, तो ठीक है भाई, इस बात का ख्याल रखें। वक़्त जिन हरफ को खींचना है तो उन्हीं को खींच कर पढ़ेंगे और जिनको नहीं खींचना है तो उनको नहीं खींच कर पढ़ेंगे, ठीक है प्यारे बच्चों। आज हमारा सबक इतना है, इसको खूब याद करें।